बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अमीन असलम सबसे पहले ये जो 10 अरब दरख्तों का जो हमने एक बहुत बड़ा टारगेट सेट किया है, मैं आपको मुबारक देता हूँ उसकी प्लानिंग की। जिस तरह सिस्टमेटिकली सारे पाकिस्तान में सब सूबों को साथ मिला के हम ये बहुत बड़ा टारगेट 10 अरब दरख्त लगाने का अगले 5 सालों में जो हमने फैसला किया। आप सब पाकिस्तान के नौजवान हैं, यूथ हैं, फ्यूचर है पाकिस्तान की। अब सबके लिए एक पैगाम मेरा ये कि जिधर आज पाकिस्तान खड़ा है, हम इसको वो मुल्क बना सकते हैं जो दुनिया के लिए मिसाल बनेगा कि जिसने अपने मुल्क को हरा किया। हमने जो अपना ग्रीन और क्लीन पाकिस्तान का विजन है, ये हमने जो पिछले 5 साल में पख्तूनख्वा के अंदर किया, ये दुनिया पाकिस्तान को एक्नॉलेज करती है। कोई मान नहीं रहा था कि हम एक सबसे छोटे सूबे में 1 अरब दरख्त उगा देंगे 5 सालों में। बड़े लोगों ने इसमें शक और शुबहात, डाउट्स, माना नहीं कि नहीं जी ये तो सिर्फ बातों में दरख्त उगाए जा रहे हैं। तो आज मुझे बड़ी खुशी हुई कि अमीन असलम ने आपको बताया कि जो वर्ल्ड फूड और एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, FAO, उन्होंने आज एक्नॉलेज किया है, रोम के अंदर बेस्ड है, उन्होंने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान ने वाकई 1 अरब से ज़्यादा दरख्त उगा के जो फॉरेस्ट कवर है वो 6.5% पाकिस्तान के अंदर, पख्तूनख्वा के अंदर बढ़ाया। तो मुझे इसके लिए जो भी हमारे ब्यूरोक्रेट्स थे, हमारे फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट के लोग थे, जिन्होंने इस मोजे में शिरकत की, कोई भी नहीं समझ रहा था कि करेंगे, क्योंकि पैसे भी नहीं, इसके लिए पैसा चाहिए। तो कम पैसों में भी किया, डेडिकेशन थी। फिर जो माफिया था, टिम्बर माफिया, जो पख्तूनख्वा में सबसे ताकतवर माफिया, जो पॉलिटिशियंस के साथ मिलके जो हमारे दरख्त काट रहा था, उनका मुकाबला किया। हमारे मेरे ख्याल में 10 फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जवान शहीद भी हुए उसमें, इनके साथ मुकाबला करते हुए। लेकिन आखिर में हमने इनको शिकस्त दी और कामयाब हुए पख्तूनख्वा के अंदर। अब इंशाअल्लाह हमने पाकिस्तान में बाकी पाकिस्तान में कामयाब होना है। और आप जो यूथ हैं, आपका इसमें बहुत बड़ा एफर्ट हमें चाहिए। इसलिए चाहिए कि ये आपकी फ्यूचर है। अगर हम इस मुल्क में दरख्त नहीं लगाएंगे, और जिस तरह अभी अमीन असलम ने कहा कि अगले 20-30 साल में 1 डिग्री सेंटीग्रेड हमारा अगर और गर्मी हो गई दुनिया के मुकाबले में, तो यहाँ आपका फ्यूचर मुश्किल में चला जाएगा। गर्मी होगी, बारिशें कम होगी, इलाके हमारे रेगिस्तान बन जाएंगे, पोल्यूशन बढ़ जाएगी। हमारे जो ग्लेशियर हैं वो तेज़ी से अभी भी पिघल रहे हैं और तेज़ी से पिघलेंगे, दरियाओं में पानी कम हो जाएगा। इसलिए ये हमारी फ्यूचर के लिए ये अब एक ऑप्शन नहीं है। पुराने ज़माने में होता था, अच्छा जी शजरकारी कर लो, अब बरसात में तो थोड़े से दरख्त लगा दिए। ये अब ऑप्शन नहीं है, ये पाकिस्तान की ज़रूरत है। हमारी आने वाली नस्लों के लिए अगर हमने उनको एक सही पाकिस्तान देना है, तो आज हमें फैसला करना होगा कि अपने बच्चों का मुस्तकबिल बचाने के लिए हम सब ने शिरकत करनी है इसमें। जो 18 अगस्त संडे है, उसमें मैं सब पाकिस्तानियों को कहता
ہر پاکستانیوں کو کہ کم از کم آپ نے 2 پودے لگانے ہیں درختوں کے، کم از کم 2 پودے لگانے ہیں۔ آپ سب ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کہ آپ تیار ہیں؟ آپ نے سب نے، میں کہہ رہا ہوں سب نے، اسکول کے بچوں نے، جدھر بھی پاکستان میں ہیں، ہم سارے فیصلہ کریں گے کہ 18 اگست کو ہم نے ہر کسی کم از کم 2 پودے لگانے ہیں۔ یہ جو موومنٹ ہے یہ انشاءاللہ 5 سال چلے گی، اور جس طرح ہم پختونخوا میں کامیاب ہوئے تھے، انشاءاللہ اگر ہم اس باری کامیاب ہو گئے اگلے 4 سال میں، آپ دیکھیں گے پاکستان کا موسم بدل جائے گا۔ یہ جو پارک ہے جدھر ہم نے 200 ایکڑ واپس درخت لگائے ہیں، اسی طرح ساری نیشنل پارکس ہم ڈیولپ بھی کریں گے، اور ہم نے فیصلہ کیا نئی نیشنل پارکس بنانے کا۔ اس کی وجہ سے ہمارے جانور بھی جو ختم ہوتے جا رہے ہیں، جنگلی جانور، ان کو بھی، اور پرندے بھی، وہ بھی ریوائیو ہوں گے۔ اور میں امین اسلم آپ کو آج خاص طور پہ ڈائریکٹ کرتا ہوں کہ آپ نے باقاعدہ لوگوں کو بتانا ہے کہ کدھر کدھر درخت اگائے جا رہے ہیں، کون سا صوبہ آگے نکل رہا ہے، صوبے کے اندر کس ڈسٹرکٹ میں زیادہ لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ کیونکہ اس کا درختوں کا 2 فائدہ ہے، ایک کہ موسم بھی ٹھنڈا رکھتا ہے، دوسرا جو ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے وہ ہے پولوشن۔ لاہور کے اندر جس طرح کی آلودگی ہے، پولوشن ہے، ہوا جس طرح ہم اس پہ کنٹیمنیشن ہے، اس میں جس طرح آلودگی پھیلتی جا رہی ہے، یہ اب رسک ہے لوگوں کے لیے، بچوں کے لیے، بزرگوں کے لیے۔ لنگ انفیکشنز ہوتی جا رہی ہیں، صحت پہ ایفیکٹ پڑے گا، اور پڑ رہا ہے ابھی۔ تو جو درخت جب اگاتے ہیں تو اس سے پولوشن پہ بھی ایفیکٹ پڑتا ہے۔ لاہور میں 1990 میں جتنے درخت تھے اس کے صرف 5% رہ گئے ہیں، یعنی جو کٹائی کی ہے اور جو سیمنٹ بنتا جا رہا ہے اور جو درخت کاٹے ہیں وہ 1990 اور اب میں صرف 5% لاہور کا کور رہ گیا ہے، جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پولوشن بڑھتی جا رہی ہے۔ تو آج سے ہم اگر فیصلہ کریں تو انشاءاللہ کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، ہم یہ بدل سکتے ہیں، ریورس کر سکتے ہیں کلائمیٹ چینج کو۔ تو آج ہم ارادہ کرتے ہیں 18 اگست کو سب پاکستانی کم از کم 2 درخت لگائیں گے۔ ہماری فارسٹ ڈپارٹمنٹ بہت زیادہ درخت لگائے گی، ہماری ایڈمنسٹریشن پوری طرح انوالو ہوگی، پاکستانی فوج پوری طرح اس کے اندر شرکت کرے گی، سارا ملک مل کے انشاءاللہ 18 اگست کو ہم شروع کریں گے، اور مسلسل 4 سال ہم اپنے ملک میں شجرکاری کریں گے، درخت اگائیں گے، کلائمیٹ چینج کو فائٹ کریں گے۔ ہم بڑے خوش قسمت ہیں پاکستان میں، ہمارا دنیا میں تقریباً سب سے ینگ پاپولیشن ہے، ہمارے 60% پاکستانی 30 سال کی عمر سے کم ہے۔ یہ ہماری بہت بڑی طاقت ہے۔ ایک ینگ وائبرنٹ پاپولیشن، ایک آبادی جب وہ فیصلہ کرتی ہے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور آپ نے میرے سے وعدہ کرنا ہے کہ جتنے یہاں اور جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں سب نے 18 اگست کو کم از کم 2 درخت لگانے ہیں۔ شکریہ۔